अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा देवर नदीम एक खूबरू नौजवान था। जब इसने मेरी शादी में मेरी छोटी बहन कमर को देखा तो वो इसके दिल में बस गई। फिर जब 2-4 बार कमर मुझसे मिलने हमारे घर आई तो वो नदीम की दिलकश मुस्कुराहट की शिकार हो गई। वो भी इसे पसंद करने लगी। कमर मेरे देवर को पसंद करने लगी है, ये बात घर वालों को मालूम ना थी, वरना अम्मी अबू इसे हमारे घर आने से रोक देते। ताहम मुझे शुरू से इन दोनों की पसंदीदगी का अंदाज़ा हो गया था। सोचा नदीम खूबसूरत है और ग्रेजुएशन मुकम्मल करने वाला है, अच्छी जॉब मिल गई तो अम्मी से कमर के रिश्ते की बात करूँगी। दोनों बहनें एक ही घर में आ जाएंगी तो अच्छा रहेगा। मेरी शादी को भी 6 माह हुए थे। ससुराल वाले मेरे साथ अच्छा सलूक से पेश आ रहे थे। रफ़ीक के हयात से भी मोहब्बत मिली तो आरज़ू करने लगी कि कमर की शादी नदीम से हो जाए ताकि देवर और छोटी बहन दोनों की खुशी पूरी हो। नदीम किसी न किसी बहाने अम्मी के घर जाने लगा। कभी हमारी सास से गाजर का हलवा और कभी मिठाई खरीद कर ले जाता और कहता कि वालिदा और भाभी ने भिजवाई है। मौका मिलता तो कमर से 2-4 बातें भी कर लेता। इसी तरह दोनों ने चोरी छुपे आपस में साथ निभाने का वादा कर लिया। एक रोज़ नदीम ने मुझसे कहा, भाभी अगर आप कमर से मेरी शादी करा दें तो मैं उम्र भर आपका एहसानमंद रहूँगा। आप इतनी अच्छी बहू साबित हुई हैं कि अब अम्मी अब्बू को हरगिज़ कमर को बहू बनाने पर कोई एतराज़ नहीं है। अब आपने अपने वालिदैन को राज़ी करना है। मैंने अम्मी से बात की, वो खामोश हो गई, लेकिन वालिद ने शोर मचा दिया कि एक बेटी दी है काफ़ी है, मैं कमर की शादी अपने भाई के बेटे नवीद से करूँगा। बड़े भाई से वादा कर चुका हूँ। वालिद का टका सा जवाब सुनकर घर लौट आई। नदीम बेचैनी से मेरा इंतज़ार कर रहा था। पूछा, भाभी खुशखबरी लाई है ना? सब्र से काम लो भैया, अभी कामयाबी नहीं मिली, एक बार और कोशिश करूँगी। दरअसल अब्बा जान ताया जी को ज़ुबान दे चुके हैं और ये सगे भाइयों का मामला है, बात बनती मुश्किल नज़र आ रही है। ये सुनकर नदीम का मुंह लटक गया। मेरा देवर सख्त परेशान रहने लगा। इसने बीए के पर्चे भी ठीक से ना दिए। इसकी परेशानी देखकर मैंने कुछ तोहफे ख़रीदे और अम्मी के पास चली गई। उन्होंने पूछा कि क्या लाई हो? कुछ तोहफे हैं, मेरी सास के भाई सऊदी अरबिया से लाए हैं। आंटी ने कुछ जोड़े परफ्यूम और ज्वेलरी कमर के लिए भी दी है। अम्मा का माथा ठनक गया। बोली, वो ऐसी दरिया दिल क्यों कर हो गई? और ये सब कमर के लिए भिजवाने की ज़रूरत क्या है? कोई मतलब ज़रूर है। आप ठीक कहती हैं अम्मी जान, मतलब के बगैर कौन किसी के लिए सोचता है। आप मतलब अच्छी तरह जानती हैं कि वो नदीम के लिए कमर का हाथ मांगना चाहती हैं। तुमने इस रोज़ अपने वालिद का जवाब सुन लिया तो वो किसी तौर पर अपने भाई का वादा ना तोड़ेंगे। अब तुम ये तोहफे वापस ले जाओ और अपने घर में सुकून से रहो। बार बार रिश्ते की बात करके अपना और हमारा सुकून बर्बाद मत करो। वालिदा ने कुछ नरम गोशे की उम्मीद थी, इधर से भी सख्ती से इनकार सुना तो ना उम्मीद हो गई कि अब दाल गलने वाली नहीं है। कमर को समझाया कि तुम नदीम का ख्याल दिल से निकाल दो। मैं अपने देवर को भी समझाती हूँ, जो अमर मुमकिन नहीं है। इसके लिए दोनों का हलकान होना खुद को हलाकत में डालने के मुतरादिफ है। मेरा घर अलग मुतासिर होगा। जब कमर ने जान लिया कि वो वालिदैन की रज़ा से नदीम की नहीं हो सकती, इसने चोरी छुपे नदीम से राब्ता किया। अल्लाह जाने दोनों ने क्या खिचड़ी पकती रही। नतीजा ये निकला कि उन्होंने मेरा भी ख्याल ना किया और अपनी खुशी की खातिर कोर्ट मैरिज करने की ठान ली। नदीम का रिज़ल्ट आ गया। वो बीए के 2 मज़ामीन में रह गया था। हालांकि अच्छा तालिबे इल्म था, कभी फेल ना हुआ था, लेकिन इसके सर पर जब से इश्क का भूत सवार हुआ था, पढ़ाई से बेगाना हो गया था। यहाँ तक कि जब कमर ने कहा कि कोर्ट मैरिज करने की हिम्मत इसमें नहीं है, वो इसका साथ नहीं दे सकती, तो इसने नशे का सहारा लिया। ताहम अंदर की बातों का हमें इल्म ना था। कमर को ही इसने बताया था कि वो नशे करने लगा है। अगर वो कोर्ट मैरिज पर तैयार नहीं होगी तो एक रोज़ इतना नशा करेगा कि जान निकल जाएगी। नदीम की इस धमकी से डर कर कमर ने वादा निभाने की हामी भर ली। एक दिन वो वालिदैन को बताए बगैर घर से चली गई और नदीम के साथ कोर्ट मैरिज कर ली। कमर का ख्याल था मैं नदीम की भाभी हूँ, मेके वालों ने फटकार दिया तो क्या, नदीम के वालिदैन भाई कबूल कर लेंगे। मेरी बहन मुझे और नदीम को दरबदर ना होने देगी। जब नदीम ने फ़ोन पर मेरे शोहर को इतला दी तो वो सख्ते में आ गए। मुझे बताया, मैं भी हिलकर रह गई। एक तरफ ससुराल, दूसरी तरफ मेका।
امی جان کو فون پر بتایا تو وہ بھڑک اٹھی، بولی ہرگز اس نامراد لڑکی کو گھر میں گھسنے دینا اور نہ اس کی پشت پناہی کرنا، ورنہ ہمارا تم سے ناتا ختم ہو جائے گا۔ جانتی ہو کہ قمر کے اس قدر اقدام سے تمہارے والد کو کتنا صدمہ پہنچا ہے۔ وہ غائب ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ لگتا ہے وہ بدبخت ندیم کے ساتھ گئی ہے۔ سحر سے کہہ دو کہ اس کے ساتھ ناتا رکھا تو سمجھو کہ ہم دونوں اس کے لیے مر گئے۔ یہ میرے لیے ہوش برباد دھمکی تھی۔ میرے واقعی حواس جاتے رہے۔ ایک طرف والدین، دوسری طرف بہن۔ ظاہر تھا ندیم لڑکا تھا۔ والدین اپنے بیٹے کو کچھ عرصے بعد صحیح گلے لگا لیتے ہیں، لیکن میری پوزیشن اپنے میکے اور سسرال دونوں میں خراب ہو گئی تھی۔ ہمیں قطعی اندازہ نہ تھا کہ قمر اتنی بڑی غلطی کر سکتی ہے۔ اس صدمے سے ماں باپ دونوں ہی نیم جان تھے، کیونکہ محلے میں بدنامی ہو گئی تھی کہ ان کی بیٹی گھر سے بھاگ گئی ہے۔ ابو بیمار ہو کر بستر پر پڑ گئے۔ ان کے دل میں اب قمر کے لیے نفرت کے سوا کچھ نہ تھا۔ والدین کے لیے یہ وہ دکھ تھا جسے تمام عمر تازہ رہنا تھا۔ انہوں نے سب سے کہہ دیا کہ قمر ہمارے لیے مر چکی ہے۔ مجھ سے بھی کہہ دیا، خبردار جو تم نے اس کے ساتھ کسی قسم کا رابطہ رکھا۔ یہ کہہ کر گویا میرے اپنے ماں باپ نے مجھے ایک بہت بڑے امتحان میں ڈال دیا۔ میرے والدین سمجھ رہے تھے، شاید مجھے اس بات کی پہلے سے سن تھی، کیونکہ میں چاہتی تھی کہ قمر میری دیورانی بنے، کوئی دوسری لڑکی ہمارے گھر ندیم کی بیوی بن کر نہ آئے۔ تبھی امی ابا پر زور بھی ڈالا تھا۔ یہ دونوں کورٹ میرج تو کر بیٹھے، مگر اب جاتے کہاں؟ چند دن ہوٹل میں رہے۔ جب ندیم کی جیب خالی ہو گئی تو 2-4 دن ایک دوست نے ٹھہرا لیا، لیکن کب تک کوئی کسی کو ٹھہرا سکتا ہے؟ ندیم کی ملازمت تھی اور نہ ہی کوئی ذریعہ آمدنی۔ قمر بھی گھر سے خالی ہاتھ نکلی تھی، سوائے اس کے ہلکے سے زیور کے جو وہ پہنے ہوئے تھی۔ ندیم نے میرے خاوند کو فون کیا، بھائی جان جو ہو گیا سو ہو گیا، اب ہم کہاں جائیں؟ کیا سڑک پر بیٹھیں؟ لاکھ ان کو برا بھلا کہتے تھے، آخر بھائی تھے، بے یار و مددگار، ان دونوں کو نہ چھوڑ سکتے تھے۔ والد سے مشورہ کیا۔ میرے سسر بولے، ہم قمر کے والدین کو بعد میں معافی تلافی کر کے منا لیں گے، ان کو گھر آنے دو۔ غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میری بڑی بہو کی بہن در بدر ہو۔ سسر نے اجازت دے دی اور کہا کہ ان کا ولیمہ ہوگا، ہم اپنے قریبی رشتہ داروں اور محلے داروں کو مدعو کریں گے تاکہ سب قمر کو اپنی بہو تسلیم کر لیں اور عزت کریں۔ ان کو عزت سے گھر لانے میں ہی ہماری بھی عزت ہے۔ ولیمے کا اہتمام ہوا تو ہمارے کسی رشتہ دار نے ابو کو خبر دی۔ والد نے مجھے فون کیا، خبردار جو تم نے اس ولیمے میں شریک ہوئیں، بہتر ہے میکے آ جاؤ، ورنہ پھر ہم سے ناتا نہ رکھنا۔ ان لوگوں کو ہماری عزت کا ذرا بھر بھی پاس نہیں ہے۔ ہمارے گھر سے لڑکی بھگا کر خوشیاں منا رہے ہیں، ولیمہ کر کے لوگوں کو مدعو کر رہے ہیں۔ تم ان کے ساتھ زیادہ تو تم ہماری بیٹی نہ رہو گی۔ والد کا فون سن کر مجھے چکر آ گیا۔ سانپ اور مینڈک والا معاملہ تھا، اگلتے بنتی تھی اور نہ نکلتے۔ کہاں جاتی؟ ان دنوں امید سے تھی، شوہر مجھے چاہتے تھے، ساس سسر نندوں دیور سب کا اچھا سلوک تھا، اپنے ہنستے بستے گھر کو چھوڑ کر کیوں کر میں کے جا بیٹھتی؟ مجھے والدین اور سسرال میں سے ایک کا انتخاب کرنا تھا۔ بہت سوچنے کے بعد میں نے میکے پر اپنے گھر اور شوہر کو ترجیح دی۔ والدین کا غصہ بچا، مگر ان کا مطالبہ میرے حق میں صحیح نہ تھا کہ میں اپنا گھر چھوڑ کر میکے چلی جاؤں۔ ولیمے میں مجھے اپنی ساس کے ساتھ کھڑا رہنا پڑا، مہمانوں کا استقبال اور ان کی خاطرداری۔ آخر میں اس گھر کی بڑی بہو تھی اور آنے والی بھی میری بہن تھی۔ والدین نے مجھ سے بھی ناتا ختم کر لیا۔ اس بات کا افسوس قمر کو تھا، تاہم وہ بہت خوش تھی کہ اس کا خواب پورا ہوا تھا۔ اس خوشی میں اس نے والدین کے دکھ اور سارے زمانے کو بھلا دیا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ خمار اترنے لگا۔ ندیم اور قمر دونوں مکمل طور پر والد اور میرے شوہر نسیم کے دستے نگر تھے۔ ندیم BA پاس نہ کر سکا تھا، نوکری بھی ملنی محال تھی۔ دوبارہ امتحان دینے کی تیاری کی، لیکن کچھ غلط دوستوں نے اسے گھیر لیا اور وہ اب زیادہ وقت گھر سے باہر رہنے لگا۔ ندیم شروع سے لاپرواہ تھا، وہ پڑھائی میں زیادہ سنجیدہ نہ تھا۔ نسیم انجینئر تھے جبکہ وہ BA فیل تھا۔ دونوں بھائیوں کے مزاج اور عادت میں بھی کافی فرق تھا۔ ندیم نے کالج چھوڑ دیا اور کمانے کے بارے میں سنجیدگی کا مظاہرہ نہ کیا تو سسر پریشان رہنے لگے۔ کئی بار سمجھایا، بیٹا میں بوڑھا آدمی ہوں، زیادہ عرصہ تم لوگوں کا بوجھ نہ اٹھا پاؤں گا۔ نسیم بھی کب تک تم لوگوں کی کفالت کرے گا؟ بہتر ہے کہ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچو۔
अभी से कोई मंसूबा बंदी करो, कल कला बच्चे हो गए तो इनको कौन पालेगा। उम्र भर कोई किसी के अहलो अयाल को नहीं पालता, ख्वाह सगा भाई ही क्यों ना हो। लाबाली नदीम बाप की नसीहत एक कान से सुनकर दूसरे कान से उड़ा देता। जब माँ और बीवी ने भी इसे समझाना शुरू किया तो वो ज़्यादातर घर से बाहर रहने लगा। माँ बाप से बात ना करता और कमर से भी उलझ पड़ता। एहसास हुआ कि इसकी सेहत गिरने लगी है, रंग रूप और चेहरे की आबोताब मानत पड़ती जाती हैं। जल्द ही ये हकीकत सामने आ गई कि वो नशा करने लगा है। कभी इस कदर आपे से बाहर हो जाता कि ज़रा सी बात पर बेतहाशा गालियाँ बकने लगता। इसका रवैया नॉर्मल ना रहा था। कमर मुझसे रकम लेती और नदीम के मुतालबे पर चुपके से इसे दे देती ताकि वो पुरसकून रहे और फिर घर वालों का सुकून ख़राब ना करे। जब नशे के लिए पैसे मिल जाते मूड बहुत अच्छा हो जाता और वो कमर को अपनी मोहब्बत के मीठे बोल बोल कर अपना असीर कर लेता। कमर परेशान रहने लगी, लेकिन शौहर का गिला शिकवा किस से करती। कभी रोती, कभी हंस पड़ती। जब नदीम की सेहत गिरने लगी और इसका रवैया इंतहाई तुर्श और मरीज़ाना हो गया तो घर वालों पर राज खुल गया कि वो नशा करने लगा है, बल्कि बाकायदा नशे का आदी हो चुका है। इस बात का इल्म मुझे और नसीम को भी इसी वक्त हुआ जब पानी सर से गुज़र चुका था। हम समझ रहे थे बेरोज़गार इंसान जो दूसरे से अपने अखराजात के लिए पाई पाई का मोहताज हो, इसका रवैया ऐसा ही तल्ख और गैर मामूली हो जाता है। तभी नसीम छोटे भाई का हाथ तंग न होने देते थे। अगर जानते कि इनका खून पसीने की कमाई नशे की नज़र हो रही है तो कोई तदबीर बर वक्त करके अपने छोटे भाई को इस जाल में फंसने से बचा लेते। कमर ने ये राज देर से खोला। नदीम ने कोई काम न करने की कसम खा ली। इसकी जवानी को घुन लग चुका था। हम इनका ख़र्चा भी पूरा करते और कमर मुझसे चुपके चुपके शौहर के नशे के लिए एक रकम भी मांगती रहती। वो अब पछता रही थी कि इसने कितना गलत फ़ैसला जल्दी में कर लिया था। नाहक अपनी ज़िंदगी बर्बाद की और साथ माँ बाप को भी इतना बड़ा दुख देने का सबब बनी। मुझे भी वालिदैन की नाराज़गी और कता ताल्लुकी से दुख पहुँचा था। मैं फिर भी अपने घर में आबाद थी। कमर जो ये समझ रही थी कि हर शय को दाव पर लगाकर नदीम जैसी मुता पा ली है, तो वो अब 8-8 आंसू रो रही थी। लेकिन किसी से क्या कहती, ये इसका अपना किया धरा था। वो हम पर मुस्तकिल बोझ थी। हम ये बोझ भी उठा रहे थे, लेकिन नदीम ने क़यामत मचा रखी थी। इसे नशे के लिए रोज़ रकम दरकार थी। ससुर रिटायर्ड थे और नशेई बेटे के लिए इनकी पेंशन नाकाफ़ी थी। कमर ज़्यादा पिस रही थी कि नदीम रकम का मुतालबा बीवी से करता। जानता था कि कमर मेरी बहन है और मैं अपनी बहन को रोता नहीं देख सकती। मेरे और कमर के रिश्ते को इसने हमारी कमज़ोरी जान लिया था। वो कमर से कहता रकम दो, वो ना देती तो मेरे सामने इसको मारने पीटने लगता। इस वक्त तक सताता जब तक रकम इसे ना मिल जाती। इस सूरत हाल से मैं तंग आ गई। कब तक नसीम से रकम का मुतालबा करती। वो कहते नशे के लिए तुम्हारी बहन से मेरा भाई रकम मांगता है तो मत दो। उधर नदीम कमर का नाक में दम कर डालता। वो रोती सिसकती मेरे पास आती। मेरी जान अजाब में आ गई। अब तो दिल से चाहती थी कि कमर कहीं चली जाए, लेकिन कहाँ। वालिदैन के घर के दरवाजे इस पर बंद थे और इसकी वजह से मुझ पर भी मेके के दर बंद हुए थे। रिश्तेदार कौन किसी को रखता है। ऐसे हालात में कमर का मेरे सिवा कोई ना था। रो कर मेरा ही मन दामन पकड़ती थी। सास भी अब कमर का ख्याल ना करती थी। कहती कि हमने कब कहा था कि घर से भागकर हमारे बेटे से शादी कर ले। नदीम बुरा भला जैसा भी था हमारा बेटा था। वो शादी से पहले तो ऐसा ना था। अब कमर का ये हाल के ज़ख्मों से चूर बुखार में भी सारे घर का काम करती और कोई इसका हाल पूछने का रवादार ना था। इन दिनों मैं दूसरे बच्चे को जन्म देने वाली थी। काम काज ना कर सकती थी। कमर अकेली ही तमाम घर का बोझ संभाले रखती थी। मेरी नंद के रिश्ते के लिए मेहमान आ गए। कमर को बुखार था और 10 आदमियों का खाना तैयार करना था। वो बिस्तर से ना उठ सकती थी, फिर भी बावर्ची खाने में जाना पड़ा। दिक्कतों से काम कर रही थी। गुसल खाने जाकर क्या करती, फिर आकर खाना बनाने लगती। नंदे अपनी आराइश और ज़बाइश में मसरूफ़ थी। सास मेहमानों के साथ बैठी थी। मैं अपनी बहन की बेबसी देख रही थी और आंसू बहा रही थी। रात को इसे शदीद बुखार चढ़ा
2 بار میں اس کے کمرے میں گئی، اسے پانی اور پین کلر دیا، وہ اکیلی پڑی تھی۔ آدھی رات کو ندیم آیا، میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ چلو برا بھلا جیسا ہے اس کا جیون ساتھی ہے، پانی تو دے دے گا۔ ذرا دیر بعد کمر کے سسکنے کی آواز سنائی دی۔ ندیم اس سے رقم مانگ رہا تھا۔ وہ کہہ رہی تھی آپا سو گئی ہیں، میں آدھی رات کو رقم کہاں سے لاؤں، کس سے مانگوں؟ تبھی اس نے کمر کے گلے میں پڑی سونے کی چین کا مطالبہ کر دیا۔ تو یہ دے دو۔ یہ ہرگز نہ دوں گی، یہ میری امی کی نشانی ہے، میں نے ایف اے پاس کیا تھا، انہوں نے تحفے میں دی تھی۔ کمر نے گلے پر ہاتھ رکھا۔ ندیم نے بیوی کا گلا دبایا اور زبردستی چین گلے سے نوچ کر گھر سے باہر نکل گیا۔ اس واقعے کے بعد کمر کا دماغ ہلا کر رکھ دیا۔ بخار میں شوہر کی ایسی بدسلوکی نہ سہ سکی۔ وہ بھی بہکی بہکی باتیں کرنے لگی، جیسے کسی کا ذہنی توازن بگڑ جاتا ہے۔ اب وہ بیٹھے بیٹھے اکثر ڈر جاتی، اپنا گلا دونوں ہاتھوں سے چھپاتی، جیسے گلا دبانے والی سے خود کو بچا رہی ہو۔ روتی اور پھر چلانے لگتی۔ تمام گھر والے اس سے نالاں ہو گئے۔ انہوں نے ندیم پر بھی اپنے گھر کے دروازے بند کر دیے۔ سسر نے کہا اگر اب یہ آئے تو کوئی دروازہ نہ کھولے، اچھا ہے کہ جن آوارہ دوستوں کے ڈیرے پر رہتا ہے وہاں ہی مر جائے۔ میرے شوہر بیچارے پر سارے کنبے کا بوجھ تھا، وہ دن رات کمانے میں لگے تھے تاکہ بہنوں کی شادیاں کر سکیں اور گھر کے اخراجات بخوبی پورے ہوں۔ وہ ان جھمیلوں میں پڑتے تو ڈیوٹی پر نہ جا سکتے تھے۔ ہمارے گھر کا سکون غارت ہو چکا تھا۔ آخر میں نے ہمت کی اور میکے چلی گئی۔ در کھٹکھٹایا، امی نے کھولا۔ مجھے دیکھ کر تیوری پر بل ڈال دیے مگر اندر آنے دیا۔ میں رو کر ان کے گلے سے لگ گئی اور تمام احوال اکھڑی سانسوں میں سنایا۔ انہوں نے تحمل سے سنا۔ آخر ماں تھی اور کمر ان کی بہت لاڈلی تھی، ان کی ذرا سی تکلیف پر تڑپ جاتی تھیں۔ بیٹی کا یہ حال جان کر ممتا کی ماری رہ نہ سکی اور میرے ساتھ اس کو دیکھنے ہمارے گھر آ گئی۔ کمر کو پاگلوں جیسے حال میں دیکھ کر میری ماں کی آنکھوں سے آنسو تھمنے کا نام نہ لیتے تھے۔ گلے سے لگا کر بھینچ لیا اور میرے بھائی کو فون کیا کہ گاڑی لاؤ، کمر کو گھر لے جانا ہے۔ بھائی جان کی کیا مجال، ماں کا حکم ڈالتے۔ کمر کو دیکھا تو وہ بھی رونے لگے۔ دونوں نے اسے سہارا دے کر اٹھایا اور اپنے ساتھ لے گئے۔ تب میں نے سکھ کا سانس لیا کہ وہ اپنوں میں چلی گئی تھی، اپنے ہی اس کی حالت میں اس کا ساتھ دے سکتے تھے۔ والد کو امی نے سمجھا دیا، ماں اولاد کی 1000 غلطیاں معاف کر سکتی ہے تو وہ کمر کو کیسے چھوڑ دیتی۔ کمر بھی اپنوں کی آغوش میں پہنچ کر سکون میں آ گئی۔ بھائی جان نے اس کا علاج کرایا، وہ رفتہ رفتہ صحت یاب ہونے لگی۔ میں نے سہولت کا سانس لیا کہ وہ رشتے اسے نصیب ہو گئے جن سے وہ محروم ہو چکی تھی۔ میرے والدین نے کمر کو دوبارہ سسرال نہ بھیجا۔ کیوں بھیجتے؟ کس کی خاطر؟ ہیروئن کا نشہ ندیم کی ہڈیوں میں اتر چکا تھا، اس کو دیمک کی طرح چاٹ کر کھوکھلا کر چکا تھا۔ والد خلا چاہتے تھے لیکن اس کی نوبت نہ آئی اور ایک دن ندیم کے مرنے کی خبر آ گئی۔ قدرت نے خود کمر کو اس کی اذیت بھری قید سے آزاد کرا دیا تھا۔ ہمیں ندیم کی وفات کا بہت دکھ تھا۔ میرے ساس سسر رو رو کر نیم جان تھے، لیکن مرنے والوں کو کون دوبارہ لا سکتا ہے؟ وہ جس دنیا میں چلے جاتے ہیں وہاں سے لوٹ کر آنا ممکن نہیں ہوتا۔ اللہ نشے کی لت سے سب نوجوانوں کو بچائے اور جو ان نشے پر لگاتے ہیں اللہ ان کو ہدایت دے۔